मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन ग्रामी, इंडियन आर्मी चीफ की जानिब से DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ये ऐलान करना कि हम जंग के लिए पूरी तरह तैयार हैं। बॉर्डर्स पर तमाम फोर्सेस को अलर्ट कर दिया गया है और तारीख में इतना ज़्यादा कभी अलर्ट नहीं किया गया जितना इस दफ़ा किया गया है। इस तमाम सूरत हाल के पेश नज़र इंडिया की टॉप मिलिट्री लीडरशिप की जानिब से मोदी सरकार को रिकमेंडेशन भेजना कि हमें इस वक्त शदीद जंग के लिए पाकिस्तान और चाइना के खिलाफ कम से कम 30 दिन का स्टॉक चाहिए, और अगर जंग नॉर्मल होती है तो इसके लिए 60 दिन का चाहिए। ये छोटी सी बात नहीं है, जबकि इंडिया के पास इस वक्त बहुत ज्यादा भी करें तो 10 दिन के हथियार हैं, और इनमें 10 दिन के और हथियार भी जमा करें तो वो पाकिस्तान और चाइना की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। लिहाजा इंडियन आर्मी ने मोदी सरकार को पैगाम भेजा है कि आपके जितने भी फंड्स हैं उनमें से जैसे भी करके मैनेज करें, और हमें कम से कम 15 से 30 दिन की जंग के लिए ये चीज़ें चाहिए, क्योंकि हम चाइना और पाकिस्तान का मुकाबला इस तरह नहीं कर सकते। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्राम, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको तमाम तर मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहें। अज़ीज़ान मन, अब इन हालात के अंदर मोदी सरकार क्या करने जा रही है और ये इसराइल से क्या मदद लेने जा रहे हैं, और अमेरिका पाकिस्तान को क्यों धमकियां दे रहा है, और इस वक्त देखा जाए तो मामलात बड़े खराब हो चुके हैं। नाज़रीन, व्हाइट हाउस की तरफ से एक रिपोर्ट आई है और ये रिपोर्ट बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। इस रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने इंडिया को पूरी तरह तैयार कर लिया है इस पूरे खित्ते के अंदर चाइना को काउंटर करने के लिए, और इस सूरत हाल के अंदर वो आखिरी हद तक जाने को तैयार है। चाइना को काउंटर करने के लिए अब ये आखिरी हद क्या हो सकती है? चाइना की एक्टिविटी को रोकना और चाइना को सी पैक के अंदर नुकसान पहुंचाना। इस तमाम सूरत हाल के अंदर इस रिपोर्ट में क्लियरली बता दिया गया है कि जहां जहां चाइना का मफाद और फायदा होगा वहां पर अमेरिका इंडिया की मदद करेगा, यानी पूरी तरह पाकिस्तान के सी पैक को तोड़ने के लिए अमेरिका इंडिया की मदद करेगा। अब इस वक्त इंडिया ये कोशिश कर रहा है कि किसी तरह भी अमेरिका का वो प्यादा बन जाए और मुझे नेटो का मेंबर बना लिया जाए, और इस वक्त इंडिया अमेरिका का सबसे बड़ा नॉन नेटो इत्तेहादी है। लेकिन इंडिया इस वक्त पूरी कोशिश कर रहा है कि किसी न किसी तरह उसे नेटो के अंदर शामिल कर लिया जाए। आखिर इंडिया क्यों नेटो में शामिल होना चाहता है? इंडिया को इससे क्या मिलेगा? अब होगा ये कि जो नेटो की अफवाज अफगानिस्तान के अंदर आई थी लड़ने के लिए, वो तमाम की तमाम अफवाज इंडिया में जाएंगी और इंडिया की सिक्योरिटी करेंगी, यानी पूरी दुनिया के अंदर 50 से ज़ायद ममालिक की जो अफवाज है अब इंडिया चाह रहा है कि किसी तरह मेरी मदद करने के लिए आए, और ये उसने अमेरिका को कह दिया है कि मैं हर तरह से हाजिर हूँ, लेकिन मुझे नई टेक्नोलॉजी चाहिए, मुझे असलहा और हथियार भी चाहिए चाइना और पाकिस्तान से लड़ने के लिए। और इस वक्त इंडिया की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है वो ये है कि इसको चाइना और पाकिस्तान का मुकाबला करने के लिए 42 स्क्वाड्रन चाहिए, और इस वक्त इंडिया के पास सिर्फ और सिर्फ 30 स्क्वाड्रन फाइटर जेट मौजूद है। नाजरीन, एक स्क्वाड्रन के अंदर तकरीबन 12 से 24 जहाज होते हैं और इंडिया के पास इस वक्त 30 है, और उन्होंने कहा है कि हमें कम से कम 42 चाहिए। और इस वक्त अगर इंडिया के पास कुछ अच्छी पोजीशन के हथियार मौजूद है तो वो सिर्फ राफेल है, जिनकी तादाद कम या ज़्यादा से ज़्यादा 8 होगी, लेकिन इसके अलावा बाकी सारे के सारे पुराने हथियार हैं और वो मदद नहीं कर पाएंगे। और इस वक्त इंडिया के हाथ पांव फूल चुके हैं कि अगर 15 दिन की जंग के अंदर सारे का सारा असलहा ख़त्म हो जाता है तो इंडिया जाएगा कहाँ? तो फिर इस सारी सूरत हाल के अंदर इंडिया का टूटना लाजिम हो जाएगा और बगावत अरूज पर पहुँच जाएगी। जब आपकी फ़ौज के पास असलहा ना हो, जब आपके पास मुकम्मल इंस्ट्रूमेंट मौजूद ना हो या ख़त्म हो जाए तो आप क्या कर सकते हैं? नाज़रीन, इसराइल की एयरफोर्स और नेटो कब आती हैं? ये तब आती हैं जब पूरे का पूरा मुल्क गिरवे रख दिया जाता है, और अब अमेरिका और इसराइल इंडिया को उस जगह पर लेकर जा रहे हैं जहाँ पर इंडिया की सिर्फ तबाही ही तबाही है, और शायद इंडिया को इस बात का इदराक नहीं हो रहा, लेकिन इस वक्त चूंकि वो अमेरिका के दम पर नाच रहा है। नाज़रीन, और अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त अमेरिका ने कहा है कि अगर वो नेटो का इत्तेहादी बनना चाहता है तो सबसे पहले रूस से हर तरह के ताल्लुकात उसे ख़त्म करने होंगे, यानी सिर्फ ये नहीं कि सफारती ताल्लुकात बल्कि डिफेंस सिक्योरिटी पार्टनर के तौर पर भी रूस से कुछ खरीदा नहीं जाएगा, फिर जाकर आपको नेटो का इत्तेहादी बनाया जाएगा। अब ये देखिए कि तुर्की नेटो का इत्तेहादी था और उसके बाद सूरत हाल ये पैदा हुई कि उसने S-400 लिया और उस पर पाबंदियां लगी, और अब इंडिया उसको हासिल करना चाहता है, मतलब S-400 लेना चाहता है, और अमेरिका भी पूरी तरह इसे देने को तैयार है।
اگر انڈیا نیٹو کا اتحادی بننے کے لیے تمام ریکمنڈیشن اور تمام چیزوں کو پورا کرتا ہے تو نیٹو کی فوج پاکستان اور چائنا کے خلاف لڑنے کے لیے آ جائے گی. یعنی آپ اندازہ کریں کہ وہ انڈیا کا دفاع کریں گے اور جب پاکستان کی جنگ ہوگی تو نیٹو پاکستان کے خلاف لڑے گی، جس کو پاکستان اس کا سامان اور اس کے ہتھیار لے جانے کے لیے عرصہ دراز پہلے راستہ دیتا رہا ہے. اب خطے کے حالات تیزی سے بدلتے نظر آ رہے ہیں اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ چائنا پاکستان کو ہر طرح سے نئی ٹیکنالوجیز اور مدد دینے کو تیار ہے، کیونکہ اس رپورٹ کے بعد چائنا کو خدشہ یہ پیدا ہو چکا ہے کہ انڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہے. اب چائنا کو کیا کرنا چاہیے؟ اب چائنا کے پاس آپشن یہ ہے کہ افغان طالبان کے ہاتھ مضبوط کرے، کیونکہ اب جو اگلا سینیریو بننے جا رہا ہے اس کے اندر افغان طالبان ٹاپ پر اور پاکستان بیک پر اور پاکستان کی بیک پر ہوگا چائنا. یہ اصل میں اگلا سینیریو بننے جا رہا ہے. ناظرین، ایک وقت وہ تھا کہ افغان طالبان سے چائنا کو کوئی سروکار نہیں تھا، صرف اس کو یہ پرابلم تھی کہ کہیں اس کا اسلامک نظام چائنا تک نہ پہنچ جائے اور یہاں پر جو چائنی مسلمان ہیں وہ اس کی زد میں نہ آ جائیں. یہ تو آپ جانتے ہیں کہ امریکہ کے خلاف لڑنے کے لیے بہت سارے چائنی مسلمان افغانستان بھی گئے تھے، لیکن اب چائنا افغان طالبان کو اسٹرانگ کر رہا ہے. حالانکہ چائنا نے پاکستان کو بیچ میں رکھ کر آلریڈی افغان طالبان سے اس بات کی کمٹمنٹ کی ہے کہ افغان طالبان اپنی کمپین چائنا میں داخل نہیں کریں گے، لیکن الائی کے طور پر کام کریں گے. مطلب وہ اتحادی ضرور ہوں گے جس پر چائنا پیسہ بھی دے گا، انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی بھی دے گا، لیکن ایشورٹی یہ ہوگی کہ پاکستان کے ذریعے اسلام کا نظام چائنا کے اندر نہ آئے. مطلب طالبان اور پاکستان چائنا کو اسلامی نظام نہ دے. لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ ایک نہ ایک دن افغان طالبان کی فتح ہوگی اور اس کے بعد جو افغان طالبان نے تصدیق کی ہے کہ اپنی کنٹری میں اسلام کا نظام قائم کرنا چاہتے. اب سب سے بڑی پرابلم کیا ہے کہ پوری دنیا کے اندر چاہے چائنا ہو، پاکستان کے اشرافیہ ہو، کچھ بھی ہو، وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں اسلامک نظام ہو. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ افغان طالبان اگر اقتدار میں آتے ہیں، اسلام کا نظام آتا ہے، پوری دنیا اس کو دیکھتی ہے کہ وہاں پر تو انصاف ہو رہا ہے، اور تو اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں یہ ڈیمانڈ کریں گے کہ آپ یہ کام کریں، مطلب اسلامی نظام نافذ کریں. اور مثال کے طور پر انڈین ایکٹریس کنگنا رناوت کا بیان تو آپ نے سنا ہوگا. اس نے کہا کہ سعودی عرب میں زیادتی کرنے والوں کو جس طرح لٹکایا جاتا ہے اور ان کی جان لی جاتی ہے، یہ قانون انڈیا میں بھی نافذ ہو. لیکن یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ سعودی عرب میں ایک چھوٹی سی اسلام کی شکل نافذ ہے اور پوری دنیا کے اندر اس کو کس نگاہ سے دیکھا جاتا ہے یہ تمام لوگ جانتے ہیں. لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر یہ سب ڈرتے ہیں کہ اسلام کا نظام آئے گا تو ان کے ساتھ کیا ہوگا. مطلب یہ جو اندر سے کالے لوگ ہیں، جو گنہگار ہیں، جو اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کا نظام نافذ ہو گیا تو ہمیں بھی سولی پر لٹکا دیا جائے گا. اب ایسی سچویشن پیدا ہو چکی ہے، ایک طرف اسلامی نظام آنے والا ہے، دوسری طرف انڈیا امریکہ سے مدد مانگ رہا ہے، تیسری طرف اب چائنا ہی طالبان کو مدد فراہم کر رہا ہے، چوتھی طرف دیکھا جائے تو پاکستان کو چائنا نئی ٹیکنالوجیز فراہم کر رہا ہے. اب حالات دن بدن دگرگوں ہوتے جا رہے ہیں. ہر ملک اپنی اپنی اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش میں ہے اور یہ چاہتا ہے کہ ہر حال میں وہ آنے والے وقت میں اپنے آپ کو سپر پاور ثابت کر سکے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمارے مسلمانوں اور ہمارے اسلام کی حفاظت فرمائے اور پوری دنیا میں امن و امان پیدا ہو سکے. اگر آپ بھی پاکستان سے محبت کرتے ہیں تو کمنٹس باکس میں پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد اور ہماری ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.